बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। सानिया 9 मई को तकरीबन 1 साल मुकम्मल होने वाला है और इसके अब जाके जो है वो 1 साल बाद तकरीबन जो है उसके फ़ैसला आना शुरू हो गए हैं और पहला फ़ैसला जो है वो गुजरांवाला से आ चुका है और इस फ़ैसले के मुतालिक आपको बताएँगे और जो मिलिट्री कोर्ट्स में केसेस चल रहे हैं उसके मुतालिक भी आपको आगाह करेंगे कि ये मामला कहाँ पहुँचा है और कब तक फ़ैसले आ सकते हैं। इसके साथ-साथ जो सानिया 9 मई में मुलव्वस मुल्ज़मान हैं उनके साथ जो उनके हैंडलर्स थे, जो उनके उन्हें सहूलतकार थे उन तक भी पहुँचा जा रहा है और फिर एक नई लहर जो है वो सोशल मीडिया पर शुरू होने वाली है तहरीक-ए-इंसाफ की तरफ से और जो उनके सोशल मीडिया हैंडलर हैं उनकी तरफ से। तो एक बड़ा तूफ़ान जो है फिर एक मचने वाला है इसी सानिया 9 मई पर। आपके इल्म में है कि 9 मई के दौरान जो है वो तकरीबन 200 से ज़ायद मकामात पर जो है मिलिट्री इंस्टॉलेशन को निशाना बनाया गया था, जिसमें जना हाउस लाहौर को जलाया गया। मियाँ वाली एयरबेस को जो है वो निशाना बनाया गया, जीएचओ को निशाना बनाया गया, पेशावर में किला बाला हिसार को निशाना बनाया गया, रेडियो पाकिस्तान को जलाया गया और इसी तरह कई ऐसे मकामात थे जिन्हें जो है वो निशाना बनाया गया और इस जलाओ-गिराओ के दौरान जो है वो अहम तनसीबात को निशाने पर थीं और ये जत्थे जो है वो सरेआम वीडियो बनाते हुए, वीडियो अपलोड करते हुए, फ़ेसबुक पर लाइव जाते हुए, व्हाट्सएप पर अपने ग्रुप्स में वीडियो शेयर करते रहे कि ये जो है वो हम यहाँ पे खड़े हैं, हम जो है वो जलाओ-गिराओ कर रहे हैं, हम तबाह कर रहे हैं, हम किसी को नहीं छोड़ेंगे। और फिर ऐसी भी वीडियोज़ सामने आईं और ऐसी भी वीडियोज़ जो है वो इन्होंने खुद शेयर की जिसमें फ़ौजी गाड़ियों को निशाना बनाया गया और फ़ौजी जवानों को जो है वो टॉर्चर करते हुए भी दिखाया गया उन्हें। लेकिन फ़ौज की तरफ से जो है कोई रिएक्शन, कोई रद्द-ए-अमल जो है उसका मुज़ाहरा नहीं किया गया था और वजह सिर्फ़ यही थी कि मुल्क में खून-रेज़ी ना हो। अब इस सानिया 9 मई पर जो तहक़ीक़ात हुईं, जो इंक्वायरीज़ हुईं, इंक्वायरीज़ जो है वो उसकी बेस क्या होती है? जब भी पुलिस, एफआईए या बाकी इदारे जो हैं, जब इंक्वायरी करते हैं तो ज़ाहिर बात है शवाहिद जो है वो इकट्ठे किए जाते हैं। शवाहिद क्या होते हैं कि एक तो मोबाइल के ज़रिए जियो फेंसिंग होती है कि फ़लाँ जिस शख़्स पे इल्ज़ाम है कि वो उस जगह पे मौजूद है या नहीं है। फिर उसके जो आस-पास के लोग हैं वो उनकी जो है वो गवाही होती है कि वाक़ई हमने इसको देखा है या नहीं देखा। फिर सीसीटीवी फुटेज जो है वो होती है कि उसमें ये लोग नज़र आ रहे हैं कि नहीं आ रहे। और फिर सबसे बड़ा जो सबूत इन लोगों ने खुद जो है वो कानून नाफ़िज़ करने वाले इदारों को के हवाले किया था, वो था इनकी अपनी वीडियोज़, इनके अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स, इनके अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स और इनकी अपनी बनाई हुई वीडियो जो है, वो जब इन्होंने शेयर की कर रखी थी कि हमने जीएचक्यू पर हमला कर दिया है, हमने जिन्ना हाउस को जलाओ-घिराव किया है, हमने फलाँ जगह पर हम फलाँ जगह लिबर्टी में मौजूद हैं और हम ये कर रहे हैं, तुम आओ और तुमसे हम आज़ादी लेंगे और ये है वो फलाँ-फलाँ। तो ये वो सारी एविडेंस थी जिस पर ना सिर्फ़ पुलिस ने जो है वो न शवाहिद इकट्ठे किए बल्कि बाकी इदारों के पास भी ऐसे शवाहिद मौजूद थे जिस पर उन्हें गिरफ़्तार किया गया था। पूरी दुनिया ने देखा कि पेट्रोल बम जो है वो कैसे पुलिस एहलकारों पर जो है बरसाए गए और किस तरह जो है वो पुलिस की गाड़ियाँ जलाई गईं। और फिर जब ये केस चले थे तो पहले तो एंटी टेररिस्ट कोर्ट्स में ये केस चलाए गए और फिर मिलिट्री एक्ट के तहत जो है ये केसेस जो है वो मुंतकिल किए गए थे मिलिट्री कोर्ट्स को। लेकिन तहरीक-ए-इंसाफ की तरफ से जो है वो मुख्तलिफ कोर्ट्स में इनके खिलाफ केस किए गए, फिर सुप्रीम कोर्ट में मामला आया और फिर बिलाखिर सुप्रीम कोर्ट में स्टे ऑर्डर जो है वो जारी कर दिया था। अब जबकि सुप्रीम कोर्ट की तरफ से मशरूत परमिशन मिली है मिलिट्री कोर्ट्स को कि वो उन केसेस का फ़ैसला सुना दें इससे पहले जिनमें कुछ लोग बरी हो जाएँ।
تو ایک تو آج گوجرانوالہ کی جو اینٹی ٹیررسٹ کورٹ ہے اس نے فیصلہ سنا دیا ہے، اور گوجرانوالہ کے ایم پی اے کلیم اللہ سمیت جو ہے وہ 51 ملزمان کو 5 سال قید کی سزا کا حکم سنایا گیا ہے۔ یہ مختصر فیصلہ ہے، اور یہ ثانیہ 9 مئی سے متعلق پہلا فیصلہ بھی ہے کہ کسی ایم پی اے کو یا ان ملزمان کو سزا سنائی گئی ہے جو ثانیہ 9 مئی میں ملوث تھے۔ اسی طرح لاہور کی کورٹس میں جو ہے یہ کیس چل رہے ہیں، اسی طرح پنڈی کی کورٹس میں جو ہے وہ کیس چل رہے ہیں، اسی طرح اسلام آباد کی کورٹ میں جو ہے وہ کیسز چل رہے ہیں، پشاور میں چل رہے ہیں، کراچی میں چل رہے ہیں، ملتان میں چل رہے ہیں۔ تو ان تمام مقدمات میں سے کچھ مقدمے جو ہے وہ جن کا ڈائریکٹ تعلق تھا ملٹری انسٹالیشن کو نشانہ بنانے کے حوالے سے، صرف ان کے کیسز جو ہے ملٹری کورٹس میں منتقل کیے گئے تھے، اور ان میں جو ہے وہ 103 ملزمان ملوث تھے، اور ان کا ٹرائل جو ہے ملٹری کورٹس میں شروع کیا گیا تھا۔ اب صرف چند ماہ میں ان ملٹری کورٹس نے جو ہے اپنی ساری پروسیڈنگ مکمل کی، اپنی ساری جو ہے وہ سماعت جو ہے وہ مکمل کی، ملزمان پر جرح کی گئی، سوال و جواب شروع ہوئے، گواہیاں پیش کی گئیں، اور وکیل جو ہے وہ بھی پیش ہوئے، ان کو بھی سنا گیا، اور سننے کے بعد جو ہے وہ بالآخر ملٹری کورٹس نے بھی اپنا فیصلہ جو ہے وہ اپنی سماعت مکمل کر لی ہے، اور فیصلہ آلموسٹ ذرائع بتا رہے ہیں کہ تیار ہے، جسے کسی بھی وقت سنایا جا سکتا ہے، چونکہ اب سپریم کورٹ کی طرف سے بھی واضح احکامات آ چکے ہیں، اور اس پر جو ہے وہ فیصلے آنا شروع ہو جائیں گے۔ تو لگ یہ رہا ہے کہ جیسے یہ گوجرانوالہ کی اینٹی ٹیررسٹ کورٹ نے فیصلہ سنایا ہے، اسی طرح باقی جو کورٹس ہیں انہوں نے بھی اپنی سماعت مکمل کر لی ہے، اور وہاں سے بھی جو ہے وہ فیصلے آنا شروع ہو جائیں گے، اور اس طرح یہ ثانیہ 9 مئی سے متعلق بھی ابھی یہ جو لوگ اس میں ملوث تھے وہ کیفے کردار تک پہنچنا شروع ہو جائیں گے۔ اب اس پہ اگر ہم دیکھیں تو اس میں تحریک انصاف کے بانی چیئرمین عمران خان بھی ملوث ہیں، اس میں کئی ایسے سٹنگ ایم این ایز بھی اور ایم پی ایز بھی ملوث ہیں جو اب بھی موجود ہیں اسمبلی میں، اور ان کے کیسز جو ہے مختلف کورٹس میں چل رہے ہیں، اور اسی طرح جب یہ فیصلے آئیں گے تو تحریک انصاف کی طرف سے بھی ایک بڑا پلان تیار کیا گیا، جیسے کہ 6 اپریل کو جلسہ کیا جا رہا ہے، اور 6 اپریل سے پہلے اگر یہ جب آج کا فیصلہ آ گیا ہے، اس طرح باقی فیصلے آئیں گے تو پھر تحریک انصاف ان کو لے کے جو ہے انہوں نے پلان یہ کیا ہے کہ ان کو لے کے جلسوں میں جائیں گے، سڑکوں پر جائیں گے، احتجاج میں جائیں گے، اور پھر ایک نیا جو ہے وہ شور شرابہ شروع ہو جائے گا سوشل میڈیا پر، اور اس پہ جو ہے وہ چیزیں چلنا شروع ہو جائیں گی۔ لیکن ظاہری بات ہے قانون نے اپنا رستہ لینا ہے، قانون کے مطابق ہی فیصلے ہونے ہیں، اور قانون پر عمل درآمد کرنا نہ صرف تحریک انصاف کا بلکہ تمام شہریوں کا، تمام سیاسی جماعتوں کا فرض بنتا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ فیصلے کب آنا شروع ہو جائیں گے۔ آج پہلا فیصلہ آ گیا، اور دوسرے فیصلے جو ہے وہ کب آئیں گے اس کا فیصلہ بھی آئندہ چند دنوں میں ہو جائے گا۔ یہ تھی آج کی ویڈیو، آج کا تجزیہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔